अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु अला अहलिहा व लअनतुल्लाहि अला अअदाइहिम अजमईन। अम्मा बाद, क़ाल अल्लाहु सुब्हानहु व तआला फ़ी कलामिहिल मजीद। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वला तुति' कुल्ल हल्लाफिम महीनिन हम्माजिम मश्शाइम बिनमीम मन्नाइल लिल खैरि मुअतदिन असीम उतुल्लिम बअद ज़ालिका ज़नीम। सदक़ल्लाहुल अलीयुल अज़ीम। खुदा इस्तहमज़ात पोसी पैगम्बर गिरामी इस्लाम ला गुरोह गुई ज़दरुल ब्यायत पिशितेना मना बेंच कसल बिंगत लेंगी पैगम्बर यहाँ दीदी म्यूनी ज़दरुल मबेस खोनी कड़ा मछेस चाजर बना खोनी यहाँ गुमराह बे तो चीज़र बेन जब ला तुति यहाँ इताअत मबहलो कुल्ल हल्लाफिन चौक पगा मुगवे शख़स न ईशान बोरेन खोरखान कसम बेन खोरखान कुन स्केते कसम बेखान कुन द्यूनी का यहाँ खोन ज़दरुल मबेस चाज़े वन खोन काबिल एतिमाद में खोनी का एतिमाद मबेस चा खोन इसी छोन लना बोरेन मुआशरीन खोन इसी चिक चिकी दरमियान इनु मुश्किलात पैदा बे ओना निसरसी ज़रबना महीन हल्लाफिन व कुल्ल हल्लाफिन महीन महीन पसुल ज़रबिना ज़बना दो एम्यून खाला लेग नर्सिस्मत शस्खान को खाला खांच होए एम्यून खोए नज़र एनु माला सिस खामेत पथोमो दो लज़रत महीन दोन यान ज़दरुल मज़स सुमरसी हम्माज कुनी यान ज़दरुल मज़स हम्माज पसुल ज़रबिन जो ज़बना एवनी एप चाले खोरखान खुरी एप पोज जाखसरा एवनी एप चाले खोरखान द्यूनी यहाँ ज़दरुल मबेस और देवी बाला ताना तानखान कुनी ताना म्यूला ताना तान खोरखान कुनी यहाँ ज़दरुल मबेस दे ताना तामोने न चिक पया गैबत ब्योसे इंजुदे वन द्यूनी यहाँ ज़दरुल मबेस मश्शा इन बिनमीम जबने एवनी दरमियाने नो चिक चिक जुदा ब्याला या चिक चिक दरमियाने नो दुश्मनी पैदा ब्याला चिक चिक दरमियाने नो फसाद बरपा ब्याला खोन चिबे जबना बाल बरे नो खोन कड़ा खुरे खुरे मश्शा द्रुलत खोची म्यूनी दरमियाने नो यो चोपे से एवी कड़ो खुरे खोरवी दो चा जबना खोसी फसाद फैलाई ब्याला दम्यूनी यहाँ सिल ज़दरुल मबेस दो चाज़र वन खोसी म्यूनी दरमियाने न जुदाई ताक़त जूनी दरमियाने न दुश्मनी पैदा बे मन्नाइल खैर नुरु चीज़ कुनी तरफ ना म्यून ला मना बेखन कुन दक़सुमी अफराद कुनी यहाँ सी ज़दरुल मबेस मुअतदिन असीम मुअतद पुछुर ज़रबिन लो ज़वना हुदूद इलाही यानी खुदा से मना बेस पे चीज़ कुनी खा को द्रुलवा दो लज़रत मुअतदिन असीम और असीम पचीन जबना गुनाहगार गुनाह कुने न मुर्तकिब गुआयत पी असीम यानी स्केते गुनाह बेखन कुनी दोन यान ज़दरुल मबेस उतुल्लिन और नदे बाला गुस्सा खाउन खान कुनी तुंदरो दोन सयान कबीला ज़दरुल मबेस यास नमचुली का खाकुर खोर खान को दोन याम ज़दरुल मबेस वज़नीम अना अता पता में पैद पीदे औलाद को नहीं दोन यांग सी ज़दरुल मबेस दी गुरोह और गुई इताअत ब्यायत पिशितने पैगंबर ला खुदा से कुरानी नु कसाल भी मना बेस खबरदार याम दियो नदरसे खोन नदरसे यांग सी दुख लहमबेस या खोन दरसे यहाँ से खोनी ज़ेर फिकाड़े का यहाँ मछे दो चाज़र बना वैलुल लिकुल्लि हुमज़तिल लुमज़ह अल्लज़ी जमअ मालहु व अद्ददह यहसबु अन्ना मालहु अखलदह ngati bahas po gunde
या चिजरल्ला नम्मामीना दुखो इन पा कड़ा खुरा खोरवा या दूसरे दी बहस पोसिया यो इन चुगल खोरी ज़न्बू दूनी बारे नु मुज़म्मत नु ओम हैत पे आयत कुनी दी आयत पे नु सुलह कसल भी इन जेवना तबाह व बर्बाद सोशिक हर तानत तामयत पे दे गुस्त्रिंग पो हर चुगल खोर पो चुगली तंखान कुन खोसी चिबेत खोसी माल दौलत जमा बेसे तदिया अबू लहबी बारे नु जेविन जुदे अच्छा खोसी चिबे इन जेवना खो देवी हिसाब किताब को न खो लेगी ना लिहामो बेसे जागत खो चाम से माल दौलत जमा बेसे जरवती खोसी सामत बतायो हमेशी फरिखाट पे आला या अक्सम पे खो जमा बेस पे माल दौलत को खाला हमेशा खट पिन जेबी खो दी ख्याल नहीं पा गुआन दीवेनु हुमज़ना लुमज़ला आतश जहन्नमी हस्के वादा में से जवना हुमज़ना लुमज़ो सुला ज़ेरवीन जवना दीवी माना सुन बेसे हुमज़ा पो योल ज़ेरवीन लो बारेनु कड़ा खुर खोर खा नम्मामी बेखा सुखानचीनी से ज़ेरत योल फारसी पोनी मातिस का तिखा यो चोगली तंखान कड़ा खुर खोर खा दो लो हुमज़ा ज़ेरवीन लो ओना लुमज़ा सुला ज़ेरवीन जवना योनी ऐप तलाश बेन खोर खा फरक समझुदे चिक पोसी योनी ऐप को तलाश बेन खोरत गैबत बेन खोरत ए चिक पोसी कड़ा खुरे खोरे ए भी कड़ो एवला मिसर सिमाना पो जरबना हुमज़ा खुरी साथियों या खुरी हमनिशीनियों दोनों दरमियान इन्हों खोल अच्छी बे जबना फक चुप पी कड़ा जरत खोसी खोल अजियत और आज़ार ब्याज पी कड़ा खोसी तामीन ओना लुमज़ा से चिबे जबना खोसी मिगी एशारी का लक्पी एशारी का योला अजियत और आज़ार थोन चुप पी सुबह सिमाना पो हुमज़ा पो गाँव में उन लज़र बिन लो ज़रवाना योने ऐप चले खोर खान कुन खोनी ऐप पो देवी गैर मौजूदगी नुज़रवायत पो तकरीबन या गैबत पो मौजूदे अम्मा तादी मुफस्सिर को नियूनी तशरीह बसे हो वना ओना लुमज़ा पो सुला ज़ेरबिन जे वना एमी भी सामने लखोए ओयुब कुन ज़ेरुहा अताज़े जुंगा खोए सामने ज़ेबिन अगदोला ज़ेरबिन गा खोए अगदोला ज़ेरबिन अगदोला ज़ेरबिन थेप तकशल चूसिया कौन अताज़े तोजी बेदे ले क्या ले गैबत में यंगानो खोए सामने ख्वाज़ ज़ेरबिन ज़ेर सामने लमज़ेर ले जासा अरज़ बेसेत पा गताला योनी ऐप चिथो नालन 80 ऐप ख्वात हो नसा ऐप निशुबजी यालत हो नसा ज़बोस देख पारदा तो ज़रे दो चार जवान मसलन दे ओयू पो खुरी ज़ात नदर से मखसूस हो यहाँ सुले चांदे भी नुकसान चिमे वन दिक्कत सुमी ऐप कुन गताला ऐप चाम चथो नारनस बोस ताख़ैर अगर मुआशरे नु कोई दे ऐप पे वजह से यहाँ सुला नुकसान हो में युद्धना या मुआशरे नु खराबी पैदा को इतने तवाहल खुला अमर बिल मारूफ नयाज़मन पर ब्याज पो इंसानी का ज़रूरी सुमेरे से आयत पो तब्बत यदा अबी लहब व तब मा अगना अनहु मालुहु व मा कसब सयस्ला नारन ज़ाता लहब व इम्रअतुहु हम्मालतल हतब अबू लहब लपट टप छप जो खुदा से कसर भी उसे दिया खो बर्बाद सो खोए लगपंग इसका दोसा खोए लगपंग इसका टप छप खोए न माल दौलत को खोए लसे होता न खोए बेस पैपी कमायू लसे होता दो चार जवान अनकरीब हंसके या चिजरल्ला ब्रूम पायत पी या मेदों पे वेनु को हंसके छिक पगोए और खोए बुस्त्री पो दो सयायो दो चिवे इन जवान खोसी या शीब्रुल थोन खुरे खोर खानीन वमरातु हम्मालतल हतब खोसी चिवेन व हम्मालतल हतब से मुराद पो चीन जवाना खो शी थुका उम्मे जमील जेबिन सुखोए मिताख पो वना खोसी चिवेन सोग जवाना पैगंबर फ्याकोला इशन अजियत बे पैगंबर फ्याकोला ज़ख्म ज़बान जरे सुखानचीनी बे खोए आदत पो दो इंसो
دوا الله خوشی چی به این سوگ زبان سخن چینیو یعنی دیگه پیغمبر فیق پیکارون اکا کفار کن لخوشی تنچوک بی دوا الله یعنی انگتیس کتی که جاسوسی به این سوگ جاسوسی به این سوگ دو پری خدا سی ابو لهب نکوه بسترینگ اسکلا عذاب جهنمی دیکھا یعنی بیان بس بی انا امام جعفر صادق علیہ السلام فاقوسی کسال بیومید احب اخوانی الی من اهدا الی عیوبی اینا انا غطالا غطی عیوب کن زیس نارنا غطالا خواهن وجوده لیکن امامی چی کسال بیومید امامی کسال بیومید اللہ چوک پچه سریچن نی مؤمن پونو دو انلو سو پونو دو انلو اخوانی کولا کوسی ngala ngari uyub kun ko ngala zere ni nu che byod nare na ngala zerwo dyungi phari chuk pari chan phonoi ngatala khaw ngajude ngatala ngati uyub chi zerban ngatala khaw lekin imam ka sal byunga ngati ep ya shakhs po khala zerwa yet po dyu chogo yani chin chuk zerban ni'mat chi insu حاجو ngata la khawnga ngata la ngati ka ep chize wana khawnga yoni ep chize wana ngata thate shadiya najos ana imam Hussein alayhi salatu wassalam fi aqbe ka salyo annahu qala inna Allah azza wa jal akhfa arba'atan fi arba'atin چیز بجینو خدا سے دو بس جخسیو پوشیدہ جخسیو اخفى رضاه في الحسنات كري رضايت بو حسنات كنينو لحمو نورو لسينو باسيو بس فلا يستصغرن احد منكم حسنة بس كتان سيغا نورو لسين ندو معمولي مشيس مالا معمولي خواه نورو لسين نسدو كتان سي مال لكيون دو مزر يالا دو معمولي این چیز مزر دو چاز اون ممکن این یاوی نو خدای کری رضایت بو خوشیده یاد بو لأنه لا يدري فيما رضي الله چاز اون تعالی پتا میں جوده خدای رضایت بو چین یاد پنزر و تعالی پتا میں دو فرینه کسال بیومد گه معمولی نوری این نسدو ملکو و اخفى سخطه في السيئات اون کری نارضایت بو یا کری فیق پہ خو چین یالله جوانه گناه کنینو جخسیو فلا يستصغرن احدكم سیئة که تنگسی گه قسمی گناه چی معمولی گناه چی این نسا دولا معمولی مخصو معمولی مزید یا دی گناه صغیره مزید چازه ونا خدا سی کری خنا کری غم و غصو ده گناه کنینو جخسو ممکنین یا مطال معمولی شس باید پی گناه پو یا بینو خدای نارضایتیو یا بینوش یاد پاید پو سخط الله واخفى اولیاءه فی الناس فلا يستصغرن احدكم احدا اور خدا سے کری اولیاء ولی کن کری دوست کن بندون نو مخفی جخسیو ngataala devo farina ge maamuli mi innasa do yala shargo mashes ya do yala haqir mashes istismet mashes chaze wana mumkinin ya ngataala istismet shes payot po yo wali ya khuda in divino legina ajib hadith injude ngataala fala yastasghiranna ahadukum ahada fa innahu yushiku an yakuna waliyan lillah واخفى اجابته في الدعاء ان خدا سی کری اجابت پو یعنی یالا قبول بیایت پو یا اجابت دعا پو دعا ینو جاکسن فلا يستصغرن احدكم دعوة فانه لا يدري لعل دعاءه مستجاب لہذا ممکن یہاں سے معمولی دعا چک یعنی دیو معمولی مشیس بلکہ دے دعا پو بس نشو دو چاز ہے ورنہ ممکن یا بینو خدا سے کری رضایت پو زبا سے جاب سید پو بس دیوینو تعالی سبق آموز کہانی چیک زرد یہ تعالی دیوی کا نصحت ہے سلطان محمود غزنوی تکو سا بر صغیری چوغو بادشاہ انسوگی نجو
wana khwede wa menga chigi strak pe khros dosa kama chig pochate et strak pe wana demiula tris le diu chomina ze wana qimat po ze wana ko thomet qimat chizes de thomet qimat chizes बादशाह से त्रिस कामा से छते में पिख्यांग से स्ट्रापेल दे हिसाब को कीमत चीज़ बना खोजिज़ संगा दिस्ट्रापो शिकारी ब्याला द्यू खिते कोई खुरे सोचे ना आवत खाड़िस कामा से याद है दोखोस कामे वाला दोनों को चीज़ ना जापिन को किस्म इसका थी दिस्ट्रापो वो किस्म इसका थी मना स्ट्रापा गामा दाम सो Strapa gama dam so na chiven kongi khare no ada strapa gama zunmi zawana dawala sultan mahmud ghaznavi si chive zawana de la khang zer fi qimat po min masalan strapa lakh chi gya ta ngati hesabi ishaninde wana do se qimat min na kyo se kos 200 fas sultan mahmud ghaznavi Mungama हैरान सो बादशाह तक दिउल देचे कीमत ता से क्यों से यहाँ से दखो बसे न दिउ साते फामे जेवना खोसे जस कोलयोस कुदियत पे जा जेवना खो गद्दारी बसे दे खो एस्ट्रा को शारगो को से गद्दारी बसे खो क्यों जाएगा हम खो दुश्मनी लागतु या शिकारी लागतु क्यों मना दिउ खुरी एक कौम कबीला ला गद्दारी बस पर चोखे दिवीनु खोसी जेवी मकसद पो ngata इंसान इसा अगर खोसी खुरीदा फौज लदियो सबक साफी खबरदार खिते न अगर जासूसी वैसे गद्दारी वैसे दुश्मन लाकर खितांग सिकड़ा खुलू के ना खिती सा खैर में पे खिती सास के आकबत पवा दियो बे वाना दियो गे चीज संगता ला हर चीज नु इंसान ला इबरत योतिने में जो दिक्कसा कहानियों नु बहर हाल मतंगा मला से इंशाअल्लाह दी बीमारियों निशितना तकरीर पे खुदा से तौफीक शज़दे बस वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू इला अरवाहिना व इला अरवाहिल मुमिनीन वल मुमिनात सवाब अल फातिहा।